वो सफ़ेद घोड़े पर बैठे सरपट दौड़ रहे थे। जैसे ही उन्होंने मिस्र की हदूद में दाखिला लिया, वैसे ही उन्होंने अपने घोड़े की लगामें खींच दी थी। आज वो अकेले ही मिस्र रवाना हो गए थे। उन्हें खबर मिली थी कि मिस्र में कुछ डाकू घुस आए हैं और वो लोगों की ज़िंदगी हराम कर रहे हैं। रियाया काजी के पास जाकर शिकायत दर्ज करवा रही है, लेकिन कोई भी हल निकलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। काजी बिल्कुल ही लापरवाह हो चुका है। उसकी भी खबर सुल्तान को अच्छे से लेनी थी, लेकिन इससे पहले वो अपनी रियाया को महफूज करना चाहते थे। उन्होंने मिस्र में दाखिल होकर एक सुकून की सांस खारिज की थी। ये एक वाहिद मुल्क था जहाँ पर आकर सुल्तान को अपनायत सी महसूस होती थी। यहाँ पर एक ऐसा सुकून कायम था जो कहीं पर भी ढूंढने से उन्हें नहीं मिलता था। यहाँ पर उनके ख़ास दोस्त मोअज़्ज़िज़ बुज़ुर्ग भी मौजूद थे जो उनकी हर मुश्किल घड़ी में उनके साथ खड़े होते थे। उनका वज़ीर उनके साथ आना चाहता था, लेकिन सुल्तान ने उसे आने से मना कर दिया था कि तुम वहीं ठहरो और महल के मामलात देखो, हम जब तक के लिए मिस्र से आते हैं। सुल्तान सिवाय अपने वज़ीर के किसी पर भी भरोसा नहीं करते थे। ऐसा नहीं था कि उनकी फ़ौज के सिपाही गद्दार थे या फिर उनकी कनीज़ या कोई मशीर, लेकिन सुल्तान को अपने वज़ीर पर इंतहा से ज़्यादा भरोसा था। सुल्तान की एक खासियत थी, वो कभी भी अपने मंसूबे किसी को नहीं बताते थे, ना ही जो वो करने वाले होते थे उसका तज़किरा किसी से करते थे। अगर वो किसी से करते थे तो वो सिर्फ उनका वज़ीर था, इसीलिए उन्हें उन पर खुद से ज़्यादा भरोसा था। मिस्र में रुककर उन्होंने पानी का मशकीज़ा अपने लबों से लगाया और ठंडा ठार पानी अपने हलक में उंडेल दिया। सुकून की एक लहर उन्हें अपने जिस्म में सरायत करती हुई महसूस हुई। गर्मी के ये दिन बहुत ज़्यादा सख्त थे। सुल्तान के माथे पर पसीना पानी की तरह बह रहा था। उनका लिबास पसीने के बाइस चिपक कर गीला हो गया था। उन्होंने उस वक्त ना ही कोई शाही लिबास ज़ेब-ए-तन किया हुआ था, ना ही कोई शाही सवारी उनके पास मौजूद थी। वो बिल्कुल आम इंसानों की तरह अपने महल से सवार होकर मिस्र तक आए थे। उन्होंने तायराना निगाह पूरे मिस्र के दाखिली दरवाजे की जानिब डाली और इसके बाद वो एक बार फिर अपनी मंजिल पर गामज़न हो चुके थे। उनका इरादा सबसे पहले अपने हुजरे में जाकर थोड़ी देर आराम करने का था। काफ़ी मुसाफत के बाद वो मिस्र पहुंचे थे। इतनी लंबी सवारी की वजह से वो काफ़ी थकन महसूस कर रहे थे। थोड़ी दूर चलते ही उनका हुजरा आ गया। यहाँ पर उन्होंने अपने लिए पहले ही इंतज़ामात किए हुए थे, क्योंकि अक्सर उन्हें यहाँ पर आकर ठहरना पड़ता था। हुजरे में जाकर उन्होंने अपने सर पर मौजूद इमामा शरीफ एक जगह रखा। वो बाहरी घोड़े को खोटे से बांध चुके थे और अब अंदर आकर लेट गए थे। वो कब नींद की वादियों में खोए उन्हें कुछ इल्म नहीं था। कुछ देर बाद उनकी आंख खुली तो वो हड़बड़ाकर उठे। उन्हें जल्दी उठना था, लेकिन थकन के बायस उन्हें बहुत लंबी नींद आ गई थी और अब वो उठकर पिचता रहे थे कि वो इतनी गहरी नींद कैसे सो सकते हैं। लेकिन उन्होंने जल्दी खुद को वापस अपने हॉल में बंद कर लिया था। जल्दी से उठे, वुज़ू बनाया और असर की नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ बुलंद किए और अल्लाह से दुआ की, या रब्बुल आलमीन, मैं यहाँ पर बिल्कुल तन्हा हूँ, तेरे सिवा मेरा कोई हामी और नासिर नहीं है। या अल्लाह, मेरी हिफाजत करना, मुझ में इतना कामिल यकीन रखना कि मैं उन दरिंदे सिफ्ट डाकुओं का खातिमा कर दूँ जो मेरी रियाया को परेशान कर रहे हैं और उनको मैं निस्तो नबूद कर दूँ। बस तू मुझको हिम्मत और ताकत बख्श। वो काफ़ी देर तक अपने रब से महवे गुफ्तगू रहे थे और इसके बाद अपने सर पर कफन बांध कर निकल गए थे। उनका इरादा अब उन डाकुओं को मसमार करने का था। बाहर आकर उन्होंने सबसे पहले अपने हुजरे को बंद किया। इसके बाद अपने सफ़ेद घोड़े की पुश्त पर हाथ फेरने लगे। ये उनका सबसे पसंदीदा घोड़ा था, जबकि वो घोड़ा सुल्तान का लम्स महसूस करते ही हिनहिनाया था। सुल्तान उसको प्यार देकर उसकी पुश्त पर बैठ गए थे। अब उनका रुख बाजार की जानिब था। वहाँ जाकर वो मालूम करना चाहते थे कि यहाँ पर वो डाकू कितनी बार लूट मार करने के लिए आए थे। उनके पास उन डाकुओं की कोई भी मालूमात नहीं थी। यहाँ आने के बाद उन्हें अपने ज़रिए से ही तमाम मालूमात इकट्ठा करके उन डाकुओं के बसेरे तक पहुँचना था। उनको इतना तो अंदाज़ा था कि वो डाकू किसी पहाड़ी पर या किसी अंदरूनी शहर की जानिब रहते हैं, लेकिन इससे पहले सुल्तान उनकी शख्सियत के बारे में जानना चाहते थे, ताकि इस हिसाब से वो उन पर हमलावार हों
اور سب سے اچھی معلومات انہیں بازار میں ملنی تھی، کیونکہ وہ ڈاکو کئی بار بازار میں آ کر ہی لوٹ مار کر چکے تھے۔ ویسے تو مصر میں کئی بازار لگتے تھے، لیکن یہاں کا سب سے مشہور بازار بڑا بازار سے مشہور تھا۔ اس بازار کو بہت ہی بڑے پیمانے پر لگایا جاتا تھا۔ سلطان بعض اوقات خود اس بازار میں آ کر گم ہو جاتے تھے۔ سلطان جیسے اس بازار میں داخل ہوئے تو سب جگہ گہما گہمی تھی۔ دکانوں پر لوگوں کا رش ہی رش تھا، ہر جگہ سے آوازیں آ رہی تھیں۔ کوئی کسی کو اپنی ریڑھی پر بلانے کی کوشش کر رہا تھا تو کوئی اپنی دکان کی تعریفوں کے پل باندھ رہا تھا، کوئی سبزی بیچ رہا تھا تو کوئی مچھلی فروخت کر رہا تھا۔ سب کا انداز ہی نرالا تھا۔ سلطان اتنا گہما گہمی میں پریشان ہو رہے تھے کہ وہ کس سمجھدار انسان کو مخاطب کریں اور اس سے تمام مسئلہ پوچھیں۔ وہ اس طرح سے کسی سے بھی اس بارے میں پوچھ نہیں سکتے تھے۔ ابھی تک انہوں نے اپنی شناخت کسی پر بھی واضح نہیں کی تھی۔ وہ خود کو چھپائے رکھنا ہی پسند کر رہے تھے، کیونکہ اگر ان کی شناخت کسی پر بھی ظاہر ہو جاتی تو انہیں فوراً ہی گھیر لیا جاتا اور ایک بادشاہ کی طرح ان کی آؤ بھگت ہوتی۔ لیکن اس وقت سلطان ایسا کوئی بھی پیار محبت والا مظاہرہ نہیں چاہتے تھے۔ انہیں ہر حال میں ان ڈاکوؤں کو پکڑ کر ختم کرنا تھا جو ان کی رعایا کے معصوم لوگوں کی روزی روٹی کو حرام سمجھ کر لوٹ رہے تھے۔ سلطان اس بازار میں داخل ہو چکے تھے۔ ان کی نگاہیں چاروں جانب گھوم رہی تھیں۔ وہ کسی بھی ایسے شخص کو تلاش کرنا چاہتے تھے جو ان کو تمام معلومات دے سکے۔ یکدم ان کے دل میں ایک خیال آیا، کیوں نہ میں سب سے پہلے ریڑھی والے سے اس بارے میں پوچھوں۔ سلطان نے اپنے قدم اس جانب بڑھائے، لیکن انہیں بہت مایوسی ہوئی تھی، کیونکہ وہ ریڑھی والا کوئی بڑا آدمی یا بوڑھا شخص نہیں بلکہ ایک معصوم سا بچہ تھا۔ سلطان ایسے چھوٹے بچوں کو کبھی بھی پریشان نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے ایک بار پھر اپنے قدم آگے کی جانب بڑھا دیے تھے۔ ابھی وہ بازار کے بیچ میں آئے تھے کہ اچانک ہی ان کے کان سے عجیب آواز ٹکرائی، جس کو سن کر سلطان یکدم ہی چونک سے گئے۔ انہوں نے اس آواز کی سمت دیکھا تو ان کی آنکھیں حیرت سے باہر آنے کو ہوگی۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ عورت کیا کہہ رہی ہے۔ وہ عورت جو بھی تھی کافی گھریلو قسم کی تھی۔ اس نے گلابی رنگ کا لباس زیبتن کیا ہوا تھا۔ اس لباس کی چنری سے اس نے اپنے چہرے کو بھی ڈھانپ رکھا تھا۔ اس کی آنکھ ہی صرف سلطان کو نظر آئی تھی۔ وہ تیز تیز آواز میں لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کر کے بول رہی تھی کہ میں 8 گناہ بیچتی ہوں، مجھ سے آ کر یہ 8 گناہ لے لو۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی پیالی تھی، جبکہ ایک بڑا پیالہ بھی اس کے پاس رکھا ہوا تھا، اور ارد گرد چھوٹی چھوٹی پیالیاں اس کے پاس ہی موجود تھیں۔ سلطان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ عورت کیا کہنا چاہتی ہے۔ وہ مسلسل ایک ہی بات کی گردان کرتی جا رہی تھی کہ 8 گناہ لے لو، 8 گناہ لے لو، میرا کام بن جائے گا۔ جبکہ سلطان اس بار خود کو روک نہیں پائے تھے۔ وہ اس عورت کی جانب بڑھنے لگے تھے، لیکن آدھے راستے پر ہی وہ رک گئے تھے۔ انہوں نے اس عورت کے قریب جانا بھی حماقت لگ رہی تھی۔ وہ عورت 8 گناہ بیچ رہی تھی، یعنی اگر جو بھی شخص اس پیالے کو خریدتا اس کے حصے میں 8 گناہ لکھ دیے جاتے۔ سلطان اس عورت سے بات کرنا بھی پسند نہیں کر رہے تھے۔ وہ وہاں سے مڑ جانا چاہتے تھے، لیکن تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ اپنی جگہ پر ہی ٹھہر گئے۔ سلطان ابھی سوچ ہی رہے تھے کہ انہیں اس عورت کے قریب جانا چاہیے یا نہیں۔ اچانک ہی ایک آدمی اس عورت کے پاس آیا اور اسے کچھ اجرت دی اور وہ مٹی کا پیالہ لے کر چلا گیا۔ سلطان حیرت زدہ رہ گئے کہ یہ بدبخت لوگ کیا پاگل ہو گئے ہیں۔ وہ عورت چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ وہ 8 گناہ بیچ رہی ہے، اور اس کے علاوہ بھی لوگ اس کے پاس جا رہے ہیں اور وہ مٹی کا پیالہ خرید رہے ہیں۔ اس بار سلطان خود کو چاہ کر بھی روک نہیں پائے تھے۔ تجسس کے ہاتھوں اس قدر مجبور ہو گئے تھے کہ ان کے قدم بے ساختہ اس عورت کی جانب اٹھ گئے تھے۔ انہوں نے اس عورت کے قریب جا کر مؤدب انداز میں سلام کیا، جبکہ اس عورت نے اچنبھے سے سلطان کو دیکھا۔ شاید وہ کسی بھی انسان سے سلام کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ سلطان نے ایک بار پھر سلام کیا تو وہ عورت جھجکتے ہوئے سلام کا جواب دے کر بولی، جی صاحب، آپ کو کیا چاہیے؟ سلطان نے پوچھا، اس 8 گناہ والے پیالے سے کیا مراد ہے؟ تم یہ کیوں بیچ رہی ہو؟ جبکہ وہ عورت جس کے چہرے پر سلطان کے سلام سے پریشانی کے باعث ماتھے پر شکن آگے تھے، اس کی شکن فوراً ہی دور ہو چکی تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ یہ مسافر بالکل نیا ہے، شاید جبھی وہ اس کی بات سمجھ نہیں پایا۔ وہ سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی، اس پیالے کے اندر 8 گناہ ہے۔ جو بھی شخص اس پیالے کو خریدتا ہے وہ لازماً 8 گناہ کرتا ہے، اور میں ایک پیالہ 10 سکوں میں بیچتی ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں یہ پیالہ آپ کو بیچوں تو آپ مجھ سے خرید سکتے ہیں۔
لیکن میں 10 सिक्कों से एक सिक्का भी नीचे या ऊपर नहीं लूँगी, यही मेरी उजरत है। जबकि सुल्तान फ़ौरन ही सर इनकार में हिला चुके थे। कहने लगे, मैं कोई बेवकूफ़ इंसान नहीं हूँ जो खुद के सर पर गुनाह ले लूँ। मैं तो बस इसका राज जानना चाहता था कि आखिर इस प्याले में ऐसा क्या है जो तुम गुनाह की आवाज़ लगाकर इसको बेच रही हो। जबकि वो औरत सुल्तान की बात सुनकर धीमा सा मुस्कुराई, कहने लगी, जब आपको हकीकत मालूम होगी तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि आखिर इसमें क्या होता है और मैं ऐसी आवाज़ लगाकर क्यों बेचती हूँ। जबकि सुल्तान ने फ़ौरन ही उस औरत से पूछा था कि आखिर ऐसी क्या वजह है जो तुम ऐसा करती हो, तुम मुझे बता सकती हो। लेकिन उस औरत ने सर नफ़ी में हिला दिया था और कहने लगी कि अभी नहीं, अभी ये राज तुम्हें मालूम नहीं हो सकता, अभी सही वक्त नहीं आया। जबकि सुल्तान उस औरत के जवाब पर खामोश हो चुके थे और वो औरत भी अपना जुमला मुकम्मल करके एक बार फिर आवाज़ देकर लोगों को अपनी जानिब मतवज्जो कर रही थी। सुल्तान के सामने ही 2 से 4 बार आदमी आए थे और उस औरत को 10 सिक्के देकर एक प्याला खरीद कर ले गए थे। सुल्तान खामोशी से थोड़ी दूर जाकर खड़े हो गए। वो यहाँ क्या करने आए थे, क्यों आए थे, किस हैसियत से आए थे, वो सब कुछ भूल चुके थे। अभी जो उनके दिमाग में था वो सिर्फ यही था कि ये औरत इन प्यालों के अंदर क्या बेच रही है और ऐसा इन प्यालों में क्या है जो भी शख्स इसको ख़रीदता है वो 8 गुनाह करता है। सुल्तान को ये हकीकत किसी भी तरह जाननी ही थी। वो कुछ भी करके इस राज से पर्दा हटाना चाहते थे। उन्हें महसूस हो चुका था कि इसमें बहुत बड़ी कोई बात छुपी हुई है। जब भी सुल्तान के सामने ये सब कुछ आया है, उन्हें जान तोड़ मेहनत करनी थी, लेकिन इस सच को मालूम करना था, क्योंकि अगर वो औरत इस तरह से करती रही तो बहुत सी मुसलमान गुनाहों की जानिब मतवज्जो होते रहेंगे और सुल्तान नहीं चाहते थे कि उनकी रियाया गुनाहों की जानिब गामज़न हो। वो चाहते थे कि उनकी रियाया सिर्फ और सिर्फ अच्छे काम करे और बुराई से बचे। उन्होंने सोच लिया था कि अब जो भी इंसान उस औरत से 8 गुनाह वाला प्याला खरीदेगा, सुल्तान उसके पीछे जाएंगे और मालूम करेंगे कि आखिर वो 8 गुनाह कौन से करता है। ये सोच आते ही सुल्तान एक रेडी वाले से दुआ सलाम करके उसके पास ही बैठ गए थे, जबकि निगाहें उस औरत पर ही मरकूज थीं। सुल्तान ने उस रेडी वाले आदमी को बगौर देखा तो वो आदमी उन्हें मुनासिब लगा कि वो अपने सवालात उससे पूछ सकें, लेकिन कुछ सोचकर सुल्तान खामोश हो गए। उन्होंने सोचा कि पहले वो उस औरत वाले मामले को हल करेंगे, इसके बाद ही वो इन डाकुओं को पकड़कर काल कोठरी में बंद करेंगे या फिर उनका सर कलम कर देंगे। यही बातें सोचकर वो उस रेडी वाले के पास ही बैठ गए थे। थोड़ी देर बाद एक आदमी आया और उस औरत के आगे 10 सिक्के किए। उसने एक नज़र उस आदमी को देखा और वो प्याला उसके हाथ में थमा दिया। सुल्तान उस रेडी वाले का कंधा थपथपाकर उस आदमी के पीछे चल पड़े थे, जबकि उसने उस औरत के हाथ से वो प्याला लिया था और एक खामोश निगाह डालकर वहाँ से चल पड़ा था। सुल्तान ने इस दौरान एक चीज़ महसूस की थी कि उस औरत से ये 8 गुना वाला प्याला ख़रीदने के लिए अभी तक कोई खातून नहीं आई थी। सिर्फ और सिर्फ मर्द हजरात ही उसके पास आकर वो गुना वाला प्याला खरीद रहे थे। सुल्तान एक एक कदम फूंक फूंक कर रख रहे थे। वो किसी भी सूरत उस आदमी की निगाहों में नहीं आना चाहते थे, क्योंकि अगर वो उस आदमी की निगाहों में आ जाते तो फिर वो उसे कभी भी वो अमल करते हुए नहीं देख पाते जो वो औरत बता रही थी। वो आदमी मिस्र की पुरानी गलियों से गुजरता हुआ एक बड़े मैदान की जानिब जाता जा रहा था। सुल्तान भी पत्थरों के पीछे छुप छुप कर उसके पीछे गामज़न थे। अचानक ही उसने एक छोटी गली का रुख किया, जबकि सुल्तान उसके साथ ही थे। वो चलता चलता एक पहाड़ी की जानिब गामज़न हो गया था। सुल्तान इन जगहों से बिल्कुल वाकिफ नहीं थे। ये जगह बिल्कुल खुफिया बनाई गई थी। सुल्तान एक एक मंजर को अपनी आंखों में नक्श करते जा रहे थे। उन्होंने सोच लिया था कि वो इन तमाम मसाइल का हल करने के बाद इन गलियों का भी सुकून से गश्त करेंगे, मालूम करेंगे कि यहाँ पर कौन रहता है। अभी वो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोचते हुए उस आदमी के पीछे थे कि अचानक ही वो आदमी एक काले दरवाजे वाले घर में दाखिल हो गया। सुल्तान ने एक पल को सोचा कि उन्हें अंदर जाना चाहिए या नहीं, लेकिन तजस्सुस के हाथों वो इतना मजबूर हो चुके थे कि सारी चीज़ों को पस से पुश्त डालकर उस काले दरवाजे वाले घर में दाखिल हो गए। जैसे छुपकर वो ऊपर चढ़कर उस आदमी के पीछे गए तो सामने का मंजर देख उनका सर चकरा कर रह गया था। उन्हें अब उस औरत की बात हरफ ब हरफ समझ आ गई थी। उसका उस प्याले को 8 गुना वाला प्याला कहना, इसके बाद 10 सिक्कों में उसे बेचना,
ایک ایک چیزیں سلطان کو سمجھ آتی جا رہی تھی، اور جس جگہ وہ پہنچے تھے وہاں جانے کے بعد ان کے چہرے پر ایک دل فریب مسکراہٹ آ گئی تھی۔ تھوڑی دیر تک وہ وہیں پر ٹھہرے تمام کارروائی ملاحظہ کرتے رہے۔ اس کے بعد وہاں سے لوٹ کر اس عورت کے پاس آ گئے تھے اور سیدھا اس کے قریب بیٹھ چکے تھے، جبکہ وہ عورت سلطان کو ایک بار پھر اپنی ریڑھی پر دیکھ دھیما سا مسکرائی تھی اور کہنے لگی، لگتا ہے صاحب آپ کو حقیقت معلوم ہوگی ہے۔ سلطان نے سر کو ہلکی جنبش دی اور کہنے لگی، تمہاری بدولت ہمارا ایک اور مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے۔ ہم تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ تم یہ کام کیوں کر رہی ہو، جبکہ تم خود بھی اس بات سے واقف ہو کہ یہ غلط ہے۔ جبکہ وہ عورت سلطان کی بات سن کر ایک پل کو چپ ہو گئی، کہنے لگی، میں یہاں پر صرف کمائی کرنے کے لیے آتی ہوں، زیادہ باتیں بنانے نہیں، اس لیے آپ اب جا سکتے ہیں۔ آپ مجھے بہت مہذب لگے ہیں، کیونکہ آپ نے پہلی بار آتے ہی مجھے سلام کیا تھا، اس لیے میں نے آپ سے تھوڑی بات چیت کر لی تھی، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں آپ کی باتیں یہاں بیٹھ کر برداشت کروں گی۔ آپ فی الحال کے لیے یہاں سے جائیں، یہ میری روزی روٹی کا وقت ہے۔ سلطان اس عورت کی بات سن کر مسکرائے اور اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگے، کیا تم جانتی ہو میں کون ہوں؟ وہ عورت سلطان کی آواز سے یکدم ہی ٹھٹکی تھی۔ اس کی نگاہیں جو نیچی تھیں بے ساختہ سلطان کے چہرے پر مرکوز ہوئی تھی۔ وہ سلطان کے چہرے میں کچھ تلاش رہی تھی، شاید وہ سلطان کی آواز سے کچھ جان گئی تھی۔ سلطان ایک بار پھر بولے، بولو کیا تم مجھے جانتی ہو؟ کیا میرے اصل سے واقف ہو؟ جبکہ وہ عورت میکانکی انداز میں سر نفی میں ہلانے لگی، جبکہ سلطان اس عورت کے انداز پر دھیما سا مسکرائے اور اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، میں سلطنت کا بادشاہ سلطان ہوں، یہاں پر موجود ڈاکوؤں کی تلاش میں آیا ہوں جو ہمارے مصر کے بازاروں کو لوٹ کر جا رہے ہیں، لیکن یہاں آنے کے بعد تو ہم بنچکا کر رہ گئے، کیونکہ جب ہم نے تمہیں یہ آواز لگاتے سنا کہ 8 گنا والا پیالہ خرید لو، آخر اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے تم خود ہمیں بتاؤ گی یا ہم زبردستی تم سے گلوائیں؟ ہم عورت ذات کی بہت عزت کرتے ہیں، ان سے بہت تمیز سے پیش آتے ہیں، ہمارے لیے عورت ذات سر کا تاج ہے، لیکن اگر تم نے ہم سے ایک لفظ بھی چھپانے کی کوشش کی تو یاد رکھنا ہم سارا لحاظ بلائے طاق رکھ دیں گے۔ جبکہ وہ عورت سلطان کی بات سن کر بکھلا گئی تھی۔ وہ سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی، آپ اتنا تو جان ہی چکے ہیں کہ اس پیالے میں کیا ہے، تو پھر آپ یہ سوال مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ سلطان نے اس عورت کی جانب دیکھا اور ایک بار پھر بولے، ہم نے بھی کہا ہے کہ ہمیں یہ بیچنے کے پیچھے کی کہانی جاننی ہے، آخر تم یہ کام کیوں کر رہی ہو جبکہ تم خود اتنی سمجھدار عورت ہو؟ تمہارے الفاظ اس چیز کی گواہی ہیں۔ وہ عورت سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی، میں نے آج تک اپنی کہانی کسی کو نہیں بتائی، لیکن آپ پہلے انسان ہیں جس کو میں اپنا دکھ بتانے لگی ہوں۔ مجھے معلوم ہے جو کام میں کر رہی ہوں وہ گناہ کے مترادف ہے، وہ خریدنے والا بھی گناہ گار ہے اور بیچنے والا بھی گناہ گار ہے، لیکن یہ ایک بدلہ ہے، جس شخص نے میرے ساتھ غلط کیا ان سب کے ساتھ میرا یہ بدلہ ہے، اور میں کسی کو بھی معاف نہیں کروں گی جب تک مجھے سکون نہیں مل جاتا۔ میں اپنے اس کام سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اس عورت کی آنکھوں میں انتقام کی آگ جل رہی تھی۔ سلطان خاموش ہو کر اس کو بغور سن رہے تھے۔ وہ کہنے لگی، اس پیالے کے اندر موجود اشیاء نے میرا پورا گھر اجاڑ دیا۔ میں خاندان والی عورت تھی، میں نے کبھی بازاروں کا رخ نہیں کیا تھا۔ خدا کا شکر تھا کہ میرا شوہر بہت اچھا اور نیک پرست انسان تھا، وہ لوگوں کی خدمت اپنا فرض سمجھ کر کرتا تھا، اپنے کام پر ایمانداری سے ہر وقت مصروف رہتا تھا، لیکن اسی دوران اس کی دوستی کچھ اوباش مردوں سے ہو گئی۔ اس کے بعد میرا پورا گھر اجڑ گیا۔ کہنے کو تو وہ سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن جب میرے شوہر کو یہ 8 گنا والا پیالہ نصیب ہوا، اس کے بعد ہم برباد ہو گئے۔ میرا شوہر گھر آتا تھا اور ہر وقت اپنے دوستوں کی ہی تعریف کرتا رہتا تھا۔ مجھے کوئی غرض نہیں تھی، ہر انسان کے دوست ہوتے ہیں، میں بھی مسکرا کر ان کے بارے میں سن لیا کرتی، لیکن دھیرے دھیرے سب کچھ تبدیل ہوتا چلا گیا۔ ایک روز میرا شوہر گھر آیا تو اس کے پاس سے بہت گندی بدبو آ رہی تھی۔ میں فوراً پہچان گئی تھی کہ میرے شوہر نے کچھ غلط مشروب پی لیا ہے، اور وہ مشروب کوئی عام نہیں بلکہ وہ شراب تھی۔ میرے شوہر کو زندگی میں پہلی بار ان بدبختوں نے شراب پلائی تھی۔ اس رات میں خاموشی سے سو گئی، لیکن ان پر نشہ چڑھ چکا تھا۔ صبح جب وہ بیدار ہوئے تو میں بہت غصہ ہوئی کہ یہ سب کیا تماشا ہے۔ تم اچھے بھلے اپنے کام میں مصروف رہتے تھے،
तुम ने किन लोगों से दोस्ती कर ली है। मेरे ये कहने की देर थी कि उसने मुझ पर हाथ छोड़ दिया। पहली बार ज़िंदगी में उसने मुझ पर हाथ उठाया था। वो मुझे इतना मार कर गया था कि मेरा पूरा जिस्म तकलीफ़ के मारे दुख रहा था। मेरे बच्चे कोने में सिमटे हुए बैठे आंसू बहा रहे थे। किसी को भी यकीन नहीं आ रहा था कि मेरा शोहर जो मुझ पर जान देता था वो मुझ पर हाथ उठाकर गया है। यही हाल मेरा भी था। मैं सिसकियों से रो रही थी। हमारा पूरा घर दुखों के आलम में घिर गया था। मेरा जन्नत जैसा घर जहन्नुम बन गया था, वो भी चंद मेरे शोहर के दोस्तों की वजह से। मैं बहुत रोई। मैंने अल्लाह ताला से खूब दुआएं मांगी, या अल्लाह मेरे शोहर को इन दोस्तों से दूर कर दे। खुदा के लिए मेरा घर इस तरह से बर्बाद ना कर। लेकिन शायद मेरी दुआओं में वो तड़प नहीं थी, इसलिए मेरे अल्लाह ने वो दुआएं कबूल नहीं की। रात को जब मेरे शोहर घर वापस आए तो उन्होंने एक बार फिर शराब पी हुई थी। मैं उन्हें शराब के नशे में देख खौफजदा होकर एक तरफ को बैठ गई थी। उन्होंने आते ही बच्चों को मारना पीटना शुरू कर दिया। मेरी छोटी बेटी मुझसे दूर हटकर अपने बाबा के पास चली गई और यही उसकी सबसे बड़ी गलती साबित हुई। मेरे शोहर ने बेवजह गुस्सा करके मेरी छोटी मासूम जैसी बेटी को इतना जद्दोकोब किया था जिसकी कोई हद नहीं थी। मैं बीच में आ गई तो मुझे भी बहुत मारा, गालियां दी। हम लोगों की जिंदगी को चंद ही पल में अजाब कर दिया। उनका दिमाग काम करना छोड़ चुका था। मारने की वजह से उनकी सांस उकड़ने लगी तो एक तरफ को बैठ के सीने को तेज तेज मसलने लगे। मेरी जान पर बन आई थी। जो भी था, जैसा भी था, मेरा शोहर था, मेरे लिए बहुत अजीज था। अगर वो 2 दिन से कुछ गलत कर रहा था तो मैं पिछले कई सालों की मोहब्बत को ऐसी मट्टी नहीं कर सकती थी। मैंने फौरन ही उसकी कफालत की, उसको सेहतयाब कर दिया। अगले दिन उसने अपने हर अमाल की मुझसे माफ़ी मांगी और कहने लगा मैं अब शराब नहीं पीऊँगा और अगर ऐसी गलती की भी तो घर नहीं आऊँगा। मैंने उससे वादा लिया कि नहीं, तुम बस शराब ना पियो, हमारा घर वैसे ही जन्नत कर दो। मेरे शोहर ने मुझसे वादा किया और वो काम के लिए निकल गए। मैं सारा दिन अल्लाह से दुआएं करती रही कि मेरे शोहर को ठीक कर दो, मेरे शोहर को इस तरह से बर्बाद ना होने दो। लेकिन वही बात, शायद मेरी दुआ में शिद्दत नहीं थी। रात को जब मेरे शोहर घर वापस आए तो उन्होंने शराब पी रखी थी। उनकी हालत देख इस बार मुझे तरस आया था। वो बिल्कुल निडाल हो रही थे। वो शराब बीमार कर रही थी। वो एक तरफ को लुढ़क गए थे। मैंने रात भर उनके सराहने में ही गुजार दी थी। वो नींद की आगोश में एक बात बोलते जा रहे थे, बस मैं नहीं पीना चाहता शराब, मेरी बीवी नाराज है। उनके लबों पर यही गर्दान थी। मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैं क्या करूं। अगली सुबह उन्होंने मुझसे फिर माफ़ी मांगी और अपने काम पर चले गए। मैं एक और उम्मीद लेकर अल्लाह के सामने बैठ गई। लेकिन जब रात को वो आए तो उन्होंने फिर शराब पी रखी थी। मुझसे मेरा जेवर छीनने लगे, कहने लगे मैंने शराब पी है, इसके बदले मुझे पैसे देने हैं, अगर मैंने नहीं दिए तो वो लोग मुझे मार देंगे। और तू क्या चाहती है कि ये लोग मुझे ख़त्म कर दें? मैं खौफजदा हो गई। मैंने फ़ौरन उनके आगे अपना तमाम जेवर रख दिया और वो फ़ौरन वो जेवर लेकर चले गए। अब ये रोज़ होने लगा। कुछ रोज़ बाद उन्होंने चोरी करना शुरू कर दी, घर का सामान बेचने लगे। धीरे धीरे उन्होंने हमें मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दिया और एक रोज़ गुस्से में आकर उसने अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से ख़त्म कर दिया। मैं किसी काम के सिलसिले में बाहर गई हुई थी और जब मैं घर आई तो मेरे दोनों बच्चे मरे पड़े थे। मेरा शोहर नशे की हालत में उनके करीब ही हाथ में छुरी लेकर गिरा हुआ था। मेरा जन्नत जैसा घर उजड़ गया था। मैं बहुत चिल्लाई, रोई, लेकिन वो उस वक्त बिल्कुल भी अपने होश में नहीं था। जब रात को उसका नशा उतरा, उसने अपने बच्चों को तलाशा तो सब कुछ तब तक ख़त्म हो गया था। मोहल्ले वालों की मदद से मैं अपने बच्चों को दफना चुकी थी। जैसे ही वो जागा तो मैंने उसे खूब सुनाई, उसे बुरा भला कहा, गालियां दी, अपने घर से निकल जाने के लिए बोल दिया। और जब मैंने उसे खूनी कहा तो उसी पल वो आपे से बाहर हो गया। वो दीवानावार रोने लगा, खुद को पीटने लगा, अपना सर दीवार में मारने लगा। मेरे लिए सब कुछ काफ़ी हैरानकुन था। मैं अपने बच्चों को खो चुकी थी और अपने शोहर को नहीं खोना चाहती थी। मैं उसको रोकने लगी, उसको कहने लगी कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहती, बस रुक जाओ। लेकिन वो नहीं रुका और उसी पल उसने अपने गले के आर पार छुरी कर ली। मेरी पूरी दुनिया उजड़ गई। मैं बर्बाद हो गई। मेरा हंसता बसता घर ख़त्म हो गया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं। मोहल्ले के लोगों ने ही मुझे इद्दत में बिठा दिया। इद्दत से उठने के बाद मैंने तहैया कर लिया था, जिस वजह से मैं
ختم ہوئی میرے گھر کو نظر لگی، اس شراب نے مجھے برباد کیا، اس طرح ہی میں سب کو برباد کروں گی۔ میں نے شراب کا کاروبار شروع کر دیا، اس مٹکے میں روز میں شراب بنا کر لاتی ہوں اور لوگوں کو آواز دے کر یہ شراب بیچتی ہوں کہ لوگوں 8 گنا کر لو۔ جو اس شراب کو پیتا ہے وہ ایسے ہی کرتا ہے، اپنے بچوں پر غصہ، چوری چکاری، مار دار، زنا، دماغ کا بند ہو جانا، طبیعت خراب رہنا، سانس لینے میں دشواری ہونا، اور اسے کرتے کرتے ہم آخری موڑ پر آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ آخری موڑ ہوتا ہے موت۔ وہ عورت سواکی سے بول کر خاموش ہو گئی تھی، لیکن سلطان اپنی رعایا کو اس طرح برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ انہوں نے اس عورت کے سر پر ہاتھ رکھا اور دھیمے لہجے میں بولے، تمہیں ان سب چیزوں سے کیا حاصل ہو رہا ہے؟ اس نے سلطان کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، بس یہ میرا انتقام ہے، میں لوگوں سے انتقام لوں گی۔ سلطان یہ سن کر دھیما سا مسکرائے، کہنے لگے، ایسا کچھ نہیں ہوتا، تم جو کر رہی ہو تمہیں چند پل کے لیے سکون مل رہا ہے، تسکین مل رہی ہے کہ تم انتقام لے رہی ہو۔ کیا تم یہ سب کر کے مکمل سکون میں ہو؟ کیا تمہیں ایک آرام دہ نیند آ جاتی ہے؟ تم انتقام کی آگ میں اپنی آخرت خراب کر رہی ہو۔ تم یہ نہیں جانتی کہ یہ دنیا تو عارضی ہے، اصل ٹھکانہ ہماری آخرت ہے، تو پھر تم اپنے لیے اپنی جنت کو جہنم کیوں بنا رہی ہو؟ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں آزمائش میں ڈالا ہے تو تم اس پر ثابت قدم کیوں نہیں رہ رہی؟ تم اس گناہ کے دل میں دنستی جا رہی ہو۔ جبکہ اس عورت نے چونک کر سلطان کو دیکھا تھا۔ سلطان نے سر کو نفی میں ہلایا اور کہنے لگے، ابھی بھی وقت ہے، باز آ جاؤ، خدا نے تمہارے لیے ایک آسانی پیدا کی ہے، تمہیں ملازمت کی ضرورت ہے، تم ہمارے محل آؤ، ہم تمہیں ملازمت دیں گے، اور تمہاری بدولت آج ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہوا ہے۔ جب ہم اس آدمی کے پیچھے گئے تو ہمیں معلوم ہوا کہ ان ڈاکوؤں کا ٹھکانہ کہاں پر ہے، اور اب ہم جلدی ان کا خاتمہ کر کے اپنے شہر لوٹیں گے۔ اگر تمہارا ارادہ ہو جائے ہمارے ساتھ جانے کا تو ہمیں بتا دینا۔ پھر سلطان وہاں رکے نہیں تھے، انہوں نے 2 ہی دنوں میں ان تمام ڈاکوؤں کا خاتمہ کر دیا تھا اور مصر سے روانہ ہونے لگے تھے، لیکن مصر کے دروازے پر پہنچ کر انہیں وہ عورت نظر آ گئی جو ان کے ساتھ چلنے پر آمادہ تھی۔ سلطان نے فوراً ہی اس کے لیے گھوڑے کا انتظام کیا اور اسے اپنے ساتھ محل لے آئے۔ شراب نوشی حرام ہے اور ہمارے اسلام نے بھی اس کو حرام قرار دیا ہے، اس لیے جتنا ہو سکے اس حرام مشروب سے بچا جائے۔ مومن کو بچنا چاہیے، بے شک یہ دنیا عارضی ہے اور ہمارا اصل ٹھکانہ آخرت ہی ہے۔